बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोग्राम तारफ़ लेकर जराउट सनवीर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ आज एक नए मेहमान के साथ, जहाँ हम उनके घर में मौजूद हैं। मुग़ल हाउस ये मुग़लाबाद में वाक़ है। मेरे ये दोस्त मिर्ज़ा नदीम मुग़ल, जो कि बरतानिया से बिलोंग करते हैं, और बरतानिया में इन्होंने बहुत मेहनत से अपना नाम कमाया और लेबर पार्टी के साथ इनकी रिलेशन है और ये वहाँ के सरगर्म रुकन हैं। और जब भी ये अपने इलाके में आते हैं तो इनके बेशुमार समाजी काम हैं, जो हम गिनने शुरू करें तो मेरा ख्याल है तादाद की कमी हो जाएगी। अभी इन्हीं से जानेंगे कि इन्होंने ये अपना मेहनत का सफ़र कैसे शुरू किया और ये कैसे बरतानिया पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब साहब। जी मुश्किल सर जी, मेरी इब्तदाई तालीम पाकिस्तान से है। 2007 में मेरी शादी हुई थी और शादी के बाद अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मेहनत की इंग्लैंड जाके, और वहाँ पे मेहनत करने के बाद सोचा कुछ नया करें। तो सबसे आसान और मुश्किल भी समझ लें और आसान भी समझ लें, यही लगा कि अपने लोग जो हैं वो जो पाकिस्तान के लोग हैं मुश्किलात में हैं, तो वहाँ की लोकल गवर्नमेंट के साथ, जो हमारी लोकल एमपी है शबाना महमूद, उनके साथ हेल्प करनी शुरू की और इलेक्शन के दौरान कैंपेनिंग की। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे जो भी पाकिस्तानी जितनी भी हो सकती है सबके साथ मदद करते हैं। उसी सिलसिले में पाकिस्तान भी हमारा आना होता है। यहाँ भी आके यही सोचते हैं कि अपने जो कुछ काम ऐसे होते हैं जो ज़्यादातर यहाँ के लोग नहीं कर सकते, उनके लिए हेल्प करते हैं, आके कुछ साथ मिल के कर लेते हैं। अच्छा मिर्ज़ा नदीम साहब, आप ये बताइए कि आप जैसे ही यूके पहुँचे तो किन किन मुश्किलात को आपने फेस करके यहाँ तक आप पहुँचे, ये ज़रा हमारे नाज़रीन को बताइए। काफ़ी लोग जो यूके जाते हैं उनको बेशुमार मुश्किलात होती हैं, आप उनको भी क्या एडवाइस करेंगे कि किस तरह कामयाब इंसान बन सकता है यूरोप में जाकर? जी जराद साहब, देखें, जब अपना मुल्क छोड़ के जाते हैं, एक तो सबसे बड़ा मसला वहाँ का होता है कि हमारी ज़ुबान, हमें यहाँ पे पढ़ने का उस तरह का रुझू नहीं है, जिसकी वजह से बहुत मुश्किलात आती हैं। और फिर नई जगह होती है, नई फैमिली में आप एडजस्ट होते हैं। अपनी फैमिली, जो हमारा कल्चर है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है, उनका कल्चर मुख्तलिफ है, उसमें एडजस्ट होना थोड़ा सा मुश्किल तो हो जाता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने सर्वाइव कर लिया। अच्छा मिर्ज़ा नदीम साहब, आपकी इस दौरे का मैं फ़ायदा उठाते हुए मैं यही जानना चाहूँगा आपसे कि पाकिस्तान की सियासत पे भी आपकी बड़ी गहरी नज़र है। मुस्तकबिल करीब में आप आया कि यहाँ पाकिस्तान में भी कोई सियासत का कोई इरादा रखते हैं, या कि इस बारे में आपने कभी सोचा नहीं? जी, पाकिस्तान की सियासत में अभी तो कुछ नहीं सोच रहा, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में अभी कोई उस तरह की बात नहीं है जो कि आप बाहर के मुल्क में देखते हैं। मैं समझता हूँ मेरे लिए अभी समाजी काम जो है वो ज़्यादा ज़रूरी हैं। मैं उनमें भी कंफर्टेबल हूँ, लोगों की हेल्प करना वो मैं ज़्यादा बेहतर समझता हूँ। सियासत में भी आगे यही कुछ करना होता है, तो इस तरह मैं ज़्यादा हैंड फ्री हो के जो है वो कर सकता हूँ। सियासत में फिर कुछ प्रोटोकॉल, कुछ रुकावटें मिल जाती हैं जो फेस करनी पड़ती हैं। तो मैं समझता हूँ फ्यूचर में हो सकता है कुछ, आगे देखते हैं, शायद कुछ अरसे तक अगर बन गया कुछ, तो अगर मुल्क किसी नाम पे चला गया, किसी जगह पे चला गया, तो फिर इंशाल्लाह करेंगे। लेकिन बेहतर है यही, मैं समझता हूँ। यानी आपका मकसद यही है कि कौम का तरक्की करना बहुत ज़रूरी है। जी, फिल वक्त हमारी कौम भी वो दकियानूसी सियासत के अंदर दबी हुई है, जिसकी वजह से हम लोग अच्छे लोग सामने नहीं आते। सियासत में जो ये इंतकामी कार्रवाइयाँ होती हैं, उसकी वजह से बेशुमार अच्छे लोग जो कि सियासत करना चाहते हैं अच्छे अंदाज से, एक नेक नामी के लिए, अवामी खिदमत के लिए, वो इसी इंतकामी सियासत के डर की वजह से सियासत में कदम नहीं रखते। मेरा ख्याल है कि आप भी उसी अंदाज से समाजी कामों को तरजीह देंगे। बिल्कुल बिल्कुल सही फरमाया आपने। नदीम साहब, ये आपने
ایک اپنی زندگی کا جو سفر بتایا ہے یہ بڑا خوشگوار بھی رہا ہوگا, بڑی محنت بھی آپ نے کی ہوگی. آپ اپنا وہ اس بچپن میں کچھ ہوتی ہیں گیمز ہوتی ہیں, آپ نے کس گیم کی طرف توجہ رکھی یا کون سی گیم آپ کے شوق کا حصہ رہی, اس بارے میں بھی کوئی ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ یہ بھی ایک انسان کی اچھی یاد ہوتی ہے. جی جراج صاحب, زیادہ تو میں نے کھیلی ہے بیڈمنٹن, بچپن سے ہی شوق تھا, لیکن اسکول ایجوکیشن کی وجہ سے اس طرح کا پاکستان میں تو نہیں ہو سکا. ینگ ایج میں ہی چلے گئے ہیں باہر, تو وہاں پہ جا کے کام محنت کرنے لگ پڑے ہیں, تو پھر کوشش کی ہے وہاں پہ بھی کچھ تھوڑی زیادہ پریکٹس کرتے ہیں, اور بچوں کو الحمدللہ لے کے آتے ہیں پاکستان, تو ان کو بھی شوق ہے, تو یہاں پہ آ کے جو ہے وہ اپنی پرانی یاد کو تازہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بس یہی ایک چھوٹا سا. صحیح. بیڈمنٹن چونکہ ایک صحت افزا جو کہ ماحول پرووائڈ کرتی ہے اور اچھی گیم ہے ایک ٹف رہنے کے لیے. اچھا مرزا صاحب, اکثر یہی دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی ہم یو کے چلے گئے ہیں یا یورپ چلے گئے ہیں, تو ہماری جو فیملیاں ہیں جو کہ ان کے ساتھ موجود ہوتی ہیں وہ اسلام سے دوری اختیار کرنا شروع کر دیتی ہیں. لیکن چونکہ میں ابھی آپ سے میری جب اتنے عرصے بعد ملاقات ہوئی ہے تو میں نے تو آپ کو ایک شاندار اور ایک جاندار سنت رسول رکھے ہوئے دیکھا ہے, تو آیا کہ آپ اس بات کی کوئی مجھے آگاہی دیں کہ ہمارے جو دین اسلام کا جو مغرب میں اثر ہے وہ کیسا ہے, اور آپ اپنی نسل کو کس انداز میں وہاں دیکھتے ہیں؟ جی جراج صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان سے زیادہ ہم برطانیہ میں اسلام کو فالو کرتے ہیں. اب اس طرح دیکھ لیں کہ میرے بچے ہیں الحمدللہ نماز پاکستان میں بھی پڑھتے تھے, لیکن زیادہ برطانیہ میں جا کے پابندی سے ہو گئی ہے, تو بچوں میرے کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑی, انہوں نے خود ہی جب قرآن شروع کیا تو مجھے استاد نے بتایا کہ آپ کا بچہ حفظ کرنے میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے. ماشاءاللہ. الحمدللہ بڑے بیٹے نے شروع کیا تو چھوٹے نے بھی ساتھ کر لیا, ماشاءاللہ. تو الحمدللہ بہت نزدیک ہیں حفظ کے. تو میں سمجھتا ہوں کہ برطانیہ میں دیکھ لیں کہ کوئی فرقہ واریت نہیں ہے, ہم جس مسجد میں چاہیں جا کے نماز پڑھ لیں, چھوٹے بڑے کا کوئی نہیں. یہ نہیں ہے کہ یہ اس جگہ کا امام مسجد ہے اور یہی جماعت کرائے گا, یہی نماز پڑھائے گا. کوئی بھی دیکھتے ہیں معزز ہے, پڑھا سکتا ہے تو اس کو آگے کر دیتے ہیں. ماشاءاللہ. بالکل. یہاں پہ تو تھوڑا سا مسئلہ فرقہ واریت کا آ جاتا ہے, ہم وہ تربیت نہیں دے سکتے بچوں کو, ہم ان کو فرقوں میں اتنا الجھا دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یار چھوڑو, اس سے بہتر ہے کہ موبائل پہ گیم ہی کھیل لو. جی جی بالکل آپ نے درست فرمایا, اور یہ آپ کی جو بات ہے یہ میرا خیال ہے ناظرین کے لیے بھی ایک بہت زبردست پیغام بننی چاہیے کہ پاکستان میں ہم وہ کلچر ڈیولپ نہیں کر رہے اسلام کے لیے جو کہ آپ کی بات کے مطابق یورپ میں یا یو کے میں اسلام کے لیے چیزیں وقف ہیں, اور وہاں بڑی رواداری کے ساتھ کوئی فرقہ واریت والی بات نہیں ہے. تو یہاں پاکستان میں بھی یہ ہونا چاہیے, جس کی وجہ سے ہماری نسلوں میں ہمارے بچوں میں دوریاں پیدا ہو رہی ہیں, اور اللہ پاک کرے کوئی ایسا وقت آئے کہ ہمارے پاکستان کا بھی کلچر اسی طرح بنے کہ یہ جو دوریاں ہیں, یہ فرقہ واریت کی جو فضائیں ہیں یہ ختم ہوں اور یہ پاکستان امن کا ہی گہوارہ رہے. جی جی انشاءاللہ. بہت شکریہ مرزا ندیم صاحب, آپ نے وقت دیا. ضامن نیوز کی طرف سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میرے ناظرین اگلے آپ کے انٹرویو کا انتظار کریں گے جس وقت آپ پاکستان میں آئیں اور کوئی بھی نیا کوئی منصوبہ اپنی اس عوام کے لیے, اہل علاقہ کے لیے لائیں تو وہ آپ کے منتظر رہیں گے. پروگرام تعارف سے جلال حسین میر کو اور میرے مہمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.